ब्रेकिंग न्यूज, एक मुस्लिम बच्चे ने किया ट्रेन जिहाद और बचाई हजारों लोगों की जान, और एक बड़ा ट्रेन हादसा होने को उसने टाल दिया। मैं ऐसा क्यों कह रहा हूं, इस जबान का इस्तेमाल मैं क्यों कर रहा हूं? क्योंकि कुछ नफरती चिंटुओं को पता नहीं यही बात समझ में आती है, क्योंकि उन्हें हर चीज में बस जिहाद ही नजर आता है। जैसे आपको मालूम होगा, पिछले दिनों जो बालासोर ट्रेन हादसा हुआ था, उस हादसे को भी मुसलमानों के सर मरने की कोशिश की गई थी। इस फोटो को आप देखिए, इस मंदिर को मस्जिद बताकर उसे जिहाद साबित करने की नाकाम कोशिश की गई थी, इसलिए मैंने ये ज़बान इस्तेमाल किया। चलिए, बहरहाल इनका कोई इलाज नहीं है। मैं एक अच्छी खबर आपको सुनाता हूं। एक मुस्लिम बच्चा, वो भी 8 साल का, उसका कारनामा सुनकर आप खुश हो जाएंगे और उसकी समझदारी और उसकी हिम्मत की आप दाद देंगे। जब भी गुलिस्तां को खून की जरूरत पड़ी, सबसे पहले गर्दन हमारी कटी, फिर भी कहते हैं अहले वतन, ये वतन हमारा है, तुम्हारा नहीं। खबर कलकत्ता के मालदा जिले की है और इंडियन एक्सप्रेस ने इसको बड़ी तफसील से इसकी रिपोर्ट छापी है। खबर यह है कि कोलकाता के 5वीं जमात का स्टूडेंट, जिसका नाम मुरसलीन है, जिसको आप देख भी सकते हैं, जुमेरात के दिन घर के करीब रेलवे पटरी के पास शायद एक छोटा सा तालाब था, वहां पर मछलियां पकड़ने के लिए वो गया। हालांकि वो उसका पूरा ध्यान मछलियां पकड़ने पर था, लेकिन जैसे ही चंद सेकंड के लिए उसने पटरियों की तरफ देखा, तो उसने देखा कि रेलवे ट्रैक के नीचे एक बहुत बड़ा गड्ढा हो गया है, यानी एक सादी जबान में कहे तो बड़ा खड्डा हो गया है, एक खाई हो गई है। उसकी वजह यह कि पिछले दिनों शिमाली बंगाल के इलाके में शदीद बारिश हुई थी, जिसकी वजह से वो खाई ट्रैक के नीचे बन गई थी। इस पांचवी के बच्चे, 8 साल के बच्चे मुरसलीन ने देखा कि ट्रैक के नीचे एक बड़ा गड्ढा है। उसको फौरन खतरा महसूस हुआ। फिर क्या देखता है कि अचानक उन्हीं पटरियों के ऊपर एक तेज रफ्तार सलचर जाने वाली जो ट्रेन है, कंचनजंगा एक्सप्रेस की सीटी की आवाज उसे सुनाई थी। उसने सोचा कि अगर ट्रेन यहां से गुजरी तो एक बड़ा हादसा हो सकता है और हजारों लोगों की जानें जा सकती है, हजारों जख्मी हो सकते हैं और बालासोर जैसा एक बड़ा ट्रेन हादसा यहां पर हो सकता है। उस छोटे से बच्चे के दिमाग में ये सारी बातें चल रही थी। उसने सोचा कि कुछ भी हो जाए, चाहे मेरी जान चली जाए, ट्रेन को रोकना चाहिए। लेकिन रोके तो कैसे रोके, क्या आइडिया करे, क्या तरकीब करे? तो और इत्तेफाक ऐसा कि उसने लाल टी शर्ट पहनी हुई थी। उस बच्चे ने, मुरसलीन ने, अपनी जान की परवाह न करते हुए झट से अपनी टी शर्ट निकाली और ट्रेन की पटरी पर, उस पटरी पर खड़ा हो गया जहां से वो ट्रेन आ रही थी, और जोर जोर से अपनी लाल टी शर्ट वो लहराने लगा, इस मकसद से कि वो ट्रेन का जो पायलट है, वो ड्राइवर है, वो लाल टी शर्ट को देख ले और ट्रेन को रोक दे। और अल्लाह का करना ऐसा हुआ कि उस ट्रेन के पायलट, उस ड्राइवर ने उस बच्चे मुरसलीन का जो लहराता हुआ लाल टी शर्ट है, वो उसको नजर आ गया। उसने खतरा महसूस किया और ट्रेन को इमरजेंसी उसने ब्रेक लगाया। ये हमारा मिफ्ताही तलबीना है, ये नबवी नुस्खा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया ये पेट की बीमारियों के लिए बहुत मुफीद है और ये सुन्नत भी है, ग़िज़ा भी है, शिफा भी है, दवा भी है। इसे बनाने का भी बहुत आसान तरीका है। 1 गिलास दूध में 2 चम्मच तनबीना डालकर इसे उबाल ले, खीर की तरह बन जाएगा, और फिर इसमें शहद या शक्कर डालकर आप भी पिए, बच्चों को भी पिलाए। घर में हर एक उम्र के लिए ये मुफीद है। स्क्रीन पर आ रहे नंबर पर आप कॉल करें, आप दुनिया में कहीं भी हो, ये आप तक पहुंचा दिया जाएगा। ठीक है, 1 से ज्यादा लेंगे तो कुरियर फ्री है। अगर आप डिस्ट्रीब्यूटर बनना चाहते हैं तब भी इसी नंबर पर आप कॉल करें। मुझे उम्मीद है कि आप जरूर, एक मर्तबा क्यों नहीं होता, आप खरीदेंगे। ठीक है। और उस ट्रेन के पायलट ने ट्रेन को रोका और ट्रेन मुरसलीन के कुछ फासले पर, कुछ डिस्टेंस पर आकर रुकी।
پہلے تو ٹرین کے پائلٹ ڈرائیور کو بہت غصہ آیا اس بچے کی حرکت سے کہ اس کی وجہ سے ٹرین کو روکنا پڑا، لیکن جب نیچے آ کر تحقیقات کی گئی تو انہیں پتا چلا کہ سچ میں ٹریک کے نیچے ایک بڑا سا ہول ہو گیا ہے. اگر اس پر سے ٹرین گزرتی تو ایک بڑا حادثہ ہو سکتا تھا، لیکن اس بچے مرسلین کی سوچ بوجھ اور ہمت نے ایک بڑا حادثہ ہونے سے ٹل گیا. ریلوے کے بڑے افسران نے مرسلین کی اس ہمت سوچ بوجھ کی خوب داد دی اور کہا کہ واہ مرسلین، کیا تم نے کام کیا ہے، تمہاری ہمت کو ہم سلام کرتے ہیں، تمہاری سمجھداری کو ہم سیلیوٹ کرتے ہیں کہ تمہاری وجہ سے ہی بڑا حادثہ ہوتے ہوتے بچ گیا. آج تم ہزاروں لوگوں کے لیے ایک فرشتہ بن کر تم آئے اور فرشتہ بن کر تم نے جان بچائی. بہرحال فوراً جو ٹریک کو درست کرتے ہیں ان کو بلایا گیا، وہ وہاں درستگی کی گئی اور پھر ٹرین اس کے بعد وہاں سے گزری. ریلوے والوں نے اعلان کیا کہ مرسلین کو اس کی ہمت اور سوجھ بوجھ کا ایوارڈ دیا جائے گا، اسے سمانت کیا جائے گا عنقریب. تو بھائیو، اس طرح ایک مسلم بچے نے ٹرین جہاد کر کے ہزاروں لوگوں کی جان بچائی. سوشل میڈیا پر اس بچے کی آج کل خوب تعریف کی جا رہی ہے اور واقعی تعریف کے لائق یہ کام تھا. بہرحال یہ ایک جو نفرت پھیلانے والے لوگ ہیں یا جو ہر چیز کو جہاد سے جوڑتے ہیں مسلمانوں کے بچوں کو، حالانکہ مرسلین ایک غریب فیملی کا بچہ ہے. سوچی وہ ٹریک کے قریب مچھلیاں پکڑنے گیا تو کتنا غریب ہو سکتا ہے، اور یہ اس کی فیملی ہے تو اتنا غریب بچہ، لیکن دیکھیے اس نے اس عمر کے اندر کتنا بڑا کارنامہ کیا. لیکن ایک سوال کے ساتھ میں آپ کو یہاں چھوڑتا ہوں کہ ریلوے والے کیا کر رہے تھے؟ یعنی جن کی ٹریک صاف کرنے کی یا اس کو ٹھیک ٹھاک کرنے کی ذمہ داری ہوتی ہے، وہ کیا کر رہے تھے؟ کیا اس لاپرواہی پر، کیا ریلوے والوں پر کارروائی نہیں ہونی چاہیے؟ آپ کمنٹ سیکشن میں مرسلین کے اس کارنامے پر آپ کی کیا رائے ہیں، اور ریلوے والوں کی لاپرواہی پر آپ کا کیا کہنا ہے، کمنٹ باکس میں بتائیے. مجھے تو بے حد خوشی ہوئی. میں بھی مرسلین کو سلام پیش کرتا ہوں اور اس کے فیملی کو بھی سیلیوٹ کرتا ہوں کہ انہوں نے ایسا بہادر اور سوجھ بوجھ والا بچہ پیدا کیا جو دیش کے اس عمر کے اندر ہی کام آ رہا ہے. تو بولیے آگے جا کر وہ دیش کے لیے کیا نہیں کر سکتا ہے. ٹھیک ہے، مجھے امید ہے کہ آج کی ویڈیو سے ہم کو ایک اچھا واقعہ سننے کو ملا ہوگا. دوستو، بھائیوں اور ساتھیوں، لیجیے آپ کی سیوا میں ہم ایک ایسا حلوہ پیش کر رہے ہیں جس کا نام ینگ رائڈر ہے، جو سرکار سے مانیتا پراپت ہے، منظور شدہ ہے، جس کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ نہیں، 100% آیورویدک. یہ حلوہ نہ صرف آپ کی مردانہ کمزوری کو بھرپور طاقت میں بدل دے گا، آپ کی ویریہ منی دھاتو کو گاڑھا کرے گا، آپ کی ٹائمنگ کو بڑھائے گا، بلکہ آپ کے نروس سسٹم کو طاقت دے کر آپ کو ایک ہیلتھی مرد بنا دے گا. خرچ کم، فائدے انیک. ایک مرتبہ ضرور آزما لیجئے، دیکھ لیجئے، زندگی بھر آپ یاد رکھیں گے.